हमारे ताहयात कायद मोहतरम नवाज शरीफ साहब ने 8 फरवरी को कहा है कि एक बहुत बड़ी GIT बैठेगी और मैं 100% गुलाम हुसैन साहब उनके साथ मुत्फिक हूं कि अवाम के वोटों के ऊपर ही GIT बैठनी चाहिए, उन्हीं के वोटों के ऊपर फैसला होना चाहिए। क्या फरमाया सुनिए। 8 फरवरी को अवाम पर मुश्तमिल अब सबसे बड़ी GIT बनेगी इंशाअल्लाह। GIT भी बनेगी और सबसे बड़ी अदालत भी बनेगी, तो इंशाअल्लाह वो फिर तारीखी फैसला देगी। बेशक अवाम को ही तारीखी फैसला देना चाहिए। मोहतरम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी बात की है। कुछ ऐसे सियासतदान हैं, पुराने सियासतदान हैं, जो समझते हैं कि ताकत का सरचश्मा कहीं और है, मगर आप उनको गलत साबित कर देंगे। फरवरी 8 को आप उनको गलत साबित कर देंगे। आप उनको इंशाअल्लाह ताला फरवरी 8 को दिखाएंगे कि पाकिस्तान के अवाम अपनी मर्जी से वोट देंगे, अपनी मर्जी का हुकूमत बनाएंगे। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज फैसल वाडा साहब ने एक प्रोग्राम के अंदर बताया कि इस मैदान के अंदर मैदान खाली है और एक ही बंदा भागे जा रहा है, लेकिन आएगा फिर भी वो तीसरे चौथे नंबर पे। अब इसके पीछे क्या कहानी है, पहले ये बयान सुने आपको बताते हैं। अब भी मैदान बिल्कुल खाली है, उन्होंने अकेले दौड़ना है, उसके बाद भी अगर तीसरे चौथे नंबर पे आते तो ये मेरा कसूर नहीं। नंबर 1 कुछ समझ आई आपको? जी, वो सियासी मुखालिफ हैं, उन्होंने यही बात करनी थी। कौन मुखालिफ है? फैसल वाडा साहब। किसके मुखालिफ? वो हर एक के मुखालिफ। वो सियासी मुखालिफ है? वो हर एक सियासी है ही नहीं है। आपको किसने कहा? फैसल वाडा सियासी है। वो कमाल करते हैं। किस सियासी जमात के साथ है? वो आजाद हैसियत में, लेकिन अपोजिशन में है। कमाल करते हैं। मैं बता रहा हूँ। नहीं, ये क्या बात है? वो खुद आजाद हैसियत में ये बात फैसल वाडा साहब को लेने लाइन पर वो खुद भी कहते हैं। कल हमने उनको प्रोग्राम में बुलाया, उनसे पूछा। वो हर एक के मुखालिफ हैं जी। वो इस टाइम किसी सियासी जमात में शामिल नहीं है, इसलिए वो हर एक पर तनकीद करेंगे। अपनी जो पुरानी पार्टी थी PTI, उस पर भी तनकीद करेंगे, लेकिन मैं उनकी बात से इत्तेफाक नहीं करता। उन्होंने अपनी बात की। मैं आपको बता रहा हूं मेरा तज्जिया, जो असेसमेंट है मौजूदा हालात को देखते हुए, कि नवाज शरीफ तमाम जो इलेक्शन है पंजाब के अंदर वो उड़ा के रख देगा। PTI को भी, पीपल्स पार्टी को भी। आपको नजर नहीं आएंगी ये जमातें। चौधरी गुलाम हुसैन साहब, आप तुसी अपना जड़ा ना वो डंडा डोरी तैयार रखियो, अपने जो डंड बैठ का मार के रखियो, दौड़ना पै जाना तो पंजाब में। वो कह रहे हैं 8 फरवरी को। सुन लिया आपने? सुन लिया आपने हसन यूब को जी? फिर ना कहिएगा ये घोड़ा और ये घोड़ा तो ये मैदान। बिल्कुल नाज़रीन, बिल्कुल सही फरमा रहे हैं चौधरी गुलाम हुसैन साहब। 8 फरवरी होगा, ये घोड़ा हो, ये मैदान होगा। नाज़रीन, पिछले दिनों आपने देखा, हमने आपको एक आर्टिकल पढ़ के सुनाया अंसार अब्बासी साहब का, और भी बाकी जो इकोनॉमिस्ट सहाफी हैं, समझदार लोग हैं, वो जो है बार बार मशवरा दे रहे हैं, मोहतरम हमारे जो ताहयात कायद को सर जी वापस आ गए हो, जो भी वजह बनी है तो आप तहम्मुल के साथ, लेकिन उनके दिल से एक बात नहीं जा रही। लाहौर के अंदर उन्होंने क्या फरमाया सुने। बड़ी एक मानी खेज किस्म की दास्तान है जो बार बार मेरी तवज्जो उधर जाती है और मेरे मुंह से ये बातें निकलती हैं, बार बार निकलती हैं। कई दफा मैं सोचता हूँ कि मैं बार बार क्यों बात करता हूँ, लेकिन करनी पड़ती है। ये बातें याद रहती हैं और जिंदगी भर याद रहेंगी, ये नहीं भूल सकती। ये वो जख्म है जो कभी भरेंगे नहीं। जैसे मैंने लाहौर आके ये कहा था 21 अक्टूबर को कि मैं किसी इंतकामी जज्बे से यहाँ नहीं आया। मैं नहीं चाहता कि कोई इंतकाम लिया जाए, लेकिन हिसाब तो लेना बनता है। ये तो पूछना चाहिए कि ऐसा किया क्यों इस मुल्क के साथ। मेरे साथ जो हुआ सो हुआ, लेकिन सजा, असल सजा तो पाकिस्तान के अवाम को मिली है। मुल्क को कौम ने जो कीमत अदा की है उसका हिसाब होना चाहिए। और माफी देने के हवाले से वो क्या फरमा रहे हैं, ये भी सुने। मैं जाती तौर पे किसी को ना माफ कर सकता हूँ, ना मैं किसी को अपना कोई राय दे सकता हूँ, लेकिन जिन्होंने कौम के खिलाफ इस तरह के काम किए, मुझे कोई हक नहीं पहुंचता कि मैं उनको कह दूं कि जनाब मैं भूल गया हूं। मैं नहीं भूल सकता। इसका जो इसका जिम्मेदार है उसका हिसाब लिया जाना चाहिए। आज नाज़रीन, हमने सुना कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कल भी एक बात की और आज भी उन्होंने बात दोहराई। वो अब 5वीं दफा वज़ीर आज़म की बात कर रहे हैं कि 5वीं दफा के अंदर चौथी दफा कौन बना, वो भी आपको बताएंगे। सुने कि किसी को आपने 5वीं बार में, पहले मैंने गलती से चौथा बार कहा था, मगर 3 बार खुद और 5वीं बार रिमोट कंट्रोल के थ्रू तो हुकूमत चलाया है ना, चौथी बार। तो अब वो 5वीं बार चाहते हैं। अब सवाल पूछे उस शख्स से जो पहली बार बन के नाकाम रहा, दूसरी बार बन के नाकाम रहा, तीसरी बार बन के नाकाम रहा, चौथी बार भाई बना के नाकाम रहा, अब 5वीं बार बन के कौन सा तीर मारेगा?
وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب یہ بھی فرما رہے ہیں کہ جناب اعلیٰ یہ نہیں بدلے، یہ 5ویں دفعہ کیا 6 دفعہ بھی بنیں گے، یہ بدلیں گے نہیں. کس طرح انہوں نے تشریح کی یہ بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں. مجھے کیوں نکالا کا رٹ لگا کے سیاست کرتا آ رہا ہے، اور آج بھی میں آپ کو آپ لکھ دو، یہ بھی پتھر میں لکھا ہوا ہے کہ بنتا ہے تو انہی لوگوں سے لڑنا ہے، اپنی ذاتی انا کی وجہ سے، اپنی پرانی سیاست کی وجہ سے اس نے انہی لوگوں سے لڑنا ہے، پھر سے باہر آنا ہے اور آپ سے پوچھنا ہے کہ مجھے کیوں نکالا. آپ کی ملاقات بھی رہتی ہے، ان کو کیوں نہیں سمجھاتے؟ آپ کہہ رہے ہیں جس طرح آپ بجا فرما رہے ہیں وہ آئیں گے، الیکشن بھی جیتیں گے، حکومت بھی بنائیں گے، تو آپ چھوڑیں، یہ دل سے نکالیں. کیوں یہ دل میں بار بار رکھا ہے؟ لوگ لکھ بھی رہے ہیں، سمجھا بھی رہے ہیں، دل سے کیوں نہیں یہ نکال رہے؟ دل سے نکال دیں، کیوں پوچھ رہے ہیں بار بار؟ دیکھیے میں تو کل بلاول صاحب سے بھی ملا ہوں، اور جو فارمر پریزیڈنٹ ہے آصف علی زرداری صاحب، میری ان سے بھی ملاقات ہوئی ہے، سپریم کورٹ میں ملا ہوں ان کو. تو میں تو سب سے ملتا ہوں، میں جرنلسٹ ہوں. بات یہ ہے کہ نواز شریف صاحب جو آپ کو ابہام ہے نا، جو میرے اپنے سورسز کہہ رہے ہیں، میری آج مریم اورنگزیب صاحبہ سے بھی بات ہوئی ہے، میں نے واٹس ایپ کے اوپر میسج کیا تھا. مریم نواز سے تو نہیں، وہ انکار کر رہی ہیں. میرے سورسز کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب کا جو قوم سے خطاب ہے یا ایک ایڈریس ہے اپنے تمام کیسز کے حوالے سے، وہ ایک متوقع ہے، لیکن مسلم لیگ نواز پوری کی پوری جماعت ابھی اس کو جو ہے نا وہ ریورٹ کر رہی ہے. وہ کہہ رہی ہے ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو وہ جو اپنے پارلیمانی بورڈ میں خطاب کرتے ہیں، جو پارلیمانی بورڈ میں خطاب کرتے ہیں اس کو وہ کہہ رہے ہیں، لیکن میرے سورسز بتا رہے ہیں کہ ایسی بات نہیں ہے. ایک پراپر ان کی اسپیچ ہوتی ہے، وہ کسی اور موڈ میں ہوتے ہیں، وہ وہاں کوئی اور معاملہ ہے نا، جس طرح پراپر خطاب کرنا ہے ویسے خطاب کرنا ہے. جی چودھری غلام حسین صاحب، آپ متفق ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ان خیالات سے کہ نہیں بدلیں گے وہ؟ نہیں تو پھر اگر میں ان سے اتفاق کروں تو یہ امبلینڈ نو 16 مہینے نال مل کے تے تباہی کیتی ہے اکانومی دی بھی اور ملک دی بھی. تواڈے دل چ بھی چوہدری صاحب 16 مہینے پیپلز پارٹی پی ڈی ایم چ بیٹھ گئی ہے، تواڈے دل چ بھی نہیں نکلدا؟ بھائی ان کی بھی مجبوری تھی، انہوں نے بھی بیٹھنا تھا. آج نہیں بھائی، یہ کیا طریقہ ہے؟ جس دن جو سوٹ کرے آپ وہ بات شروع کر دیں. آج آپ کے راہیں جدا ہو گئی ہیں، یا وہ اپنا وزیر اعظم لانا چاہتے ہیں، آپ خود بننا چاہتے ہیں، تو آپ میں نے سوال یہ عرض آپ سے کیا ہے، وہ ایک ٹریک ریکارڈ بتا رہے ہیں محترم جو ہمارے تاحیات قائد ہے ان کا، کہ وہ ہر وقت جب بھی ان کو اقتدار ملتا ہے وہ لڑ پڑتے ہیں. بھائی ہم نے تو اپنی ہڈیوں پر ان کا ٹریک ریکارڈ دیکھا ہوا ہے. تو یہی تو پوچھنا چاہ رہے ہیں. میرا خیال میں پہلا شخص تھا جس کو انہوں نے تشدد کا نشانہ بنایا تھا. آپ ان کے قریب بھی تو رہے نا چوہدری صاحب، مڑ مڑ کے دیکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. قربتیں بھی تو رہی نا آپ کی. وہ بھی رہی ہیں. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ جو خطاب کی آپ 4 سے 5 مرتبہ پتہ کیوں گئے ہیں؟ کیونکہ 5 مرتبہ تو ان کی ٹرمز ہو چکی ہے نا، پیپلز پارٹی کی حکومت رہ چکی ہے وفاق میں. یعنی بھٹو صاحب کی 2 مرتبہ اس کی والدہ کی، اور ایک دفعہ جو یوسف رضا گیلانی صاحب کی. تو وہ پھر 5 مرتبہ ایکولائز کرنا چاہ رہے خبر پہ آتے ہیں. خطاب کے دوران وہ ایک بہت بڑے ٹروتھ اینڈ ریکنسلیشن کی بات کر رہے ہیں، یا کہ بس آگے بڑھیں اور سارے جو مجھ سے غلطی ہے میاں صاحب؟ نو جی، وہ تو ڈینائی کر رہے ہیں کہ خطاب کرنا ہی نہیں ہے. میرے تو سورسز کہہ رہے ہیں. اچھا، اتنے پکے طریقے سے انہوں نے کہا کہ میں یعنی 80% مجھے پتا لگ گیا تھا کہ یہ ہو رہا ہے. پھر میں نے متوقع کر کے ٹویٹ بھی کر دیا. ابھی پھر اتنا انہوں نے انکار کیا کہ میں واقعی 50-50 ہو گیا ہوں. میں نے کہا واقعی ہو سکتا ہے خطاب نہ کریں، لیکن میری سورسز ابھی تک بتا رہے ہیں کہ جی آپ اپنے پاؤں مضبوط رکھیں، میاں صاحب خطاب کریں گے. ریکارڈ ہو گیا، آپ کل نشر کرتے ہیں، آج کرتے ہیں، پرسوں کرتے ہیں، گاڈ نوز بیٹر، لیکن ان کا ایڈریس ہوگا نیشن سے.